जिस वक्त हम आपसे बात कर रहे हैं आज अक्टूबर की 30 तारीख है और सुबह हो चुकी है। इस वक्त मियां नवाज शरीफ साहब अमेरिका जा चुके हैं। पाकिस्तान से लंदन गए थे, लंदन से अमेरिका चले गए। पाकिस्तानियों ने उनका लंदन में भी और उसके बाद अमेरिका पहुंचने पर भी जिस तरह से इस्तकबाल किया, उसकी खबरें सामने आ रही हैं। मियां नवाज शरीफ साहब जहां भी जाते हैं चोर चोर के नारे लगाए जाते हैं और इससे आगे भी बहुत कुछ कहा जाता है। मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान से दुबई, दुबई से लंदन, लंदन से अमेरिका चले गए। उनसे एक सवाल किया गया था कि मियां साहब आप पाकिस्तान चौथी बार वज़ीर आज़म बनने के लिए गए थे, लेकिन आप वज़ीर आज़म नहीं बने। इस पर मियां नवाज शरीफ की तरफ से कहा गया, किस तरह मियां नवाज शरीफ साहब ने अपना मुंह बसोरते हुए कहा कि क्या अमेरिका जाने से पहले मुझसे ये सवाल पूछना ज़रूरी था। हो सकता है मियां नवाज शरीफ साहब अमेरिका में बैठ के इसका जवाब दें। बहरहाल उनके साथ जो लंदन में हुआ, उनके घर पर हुआ, जिस तरह से उनके खिलाफ नारे लगाए गए, अमेरिका पहुंचे तो एक्शन रिप्ले था। इसी तरह से काजी फैसल साहब लंदन में आज जो कुछ हुआ है, जिस तरह उनके खिलाफ नारेबाजी की गई है, जिस तरह उनको गालियां दी गई हैं, इसकी कोई भी बाशऊर आदमी हमायत नहीं कर सकता। आप किसी के बारे में कुछ कह सकते हैं, किसी के खिलाफ आप एहतजाज कर सकते हैं, लेकिन इस तरह से जिस तरह काजी फैसल के पीछे ये लोग पड़ गए, तहरीक इंसाफ वाले थे या दूसरे थे, तो काजी फैसल साहब की आत्मा रोल के रख दी। और डोनट जिस तरह से काजी साहब खरीदने गए थे, वहाँ पे एक लड़के की तरफ से एक बार, दो बार, तीन बार जो डोनर काजी फैसल साहब पर भेजे गए थे, इसी तरह से वहाँ भी काजी फैसल साहब के पीछे लानतें पड़ी हुई हैं। ये सारा कुछ क्यों हो रहा है काजी फैसल साहब के साथ? वहाँ पे जहाँ भी जाते काजी फैसल साहब, इस्तांबुल गए, वहाँ भी काजी फैसल साहब के खिलाफ इसी तरह से एहतजाज किया गया, मुजाहरे किए गए। उनको जो कुछ भी लोगों की तरफ से कहा जा सकता था कहा गया। शहबाज शरीफ साहब जब मक्का मदीना जाते हैं, वहाँ भी एहतजाज हुआ था। अब ये लोग जाएं तो कहाँ जाएं? क्या ऊपर चले जाएं? ना तो ये पाकिस्तान में महफूज है, खुल के चल सकते हैं, ना पाकिस्तान से बाहर। हत्ता कि अल्लाह के घर में भी लोग इनको नहीं छोड़ते। तो क्यों इनको अपनी अदाओं पर थोड़ा सा गौर करना चाहिए। शहबाज शरीफ साहब सऊदी अरब में आप भी मौजूद हैं, मरियम नवाज शरीफ साहिबा भी पाकिस्तान से बाहर हैं और मियाँ साहब भी पाकिस्तान से बाहर हैं। मियाँ शहबाज शरीफ साहब वो सऊदी अरब के दौरे पर पहुँचे हुआ, उनकी मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात हुई, दीगर मुलाकातें भी हुई। कहा जा रहा है कि पाकिस्तान में ये सवाल किया जा रहा है कि इनको इस तरमीम से क्या मिला, 26वीं तरमीम से हुकूमत को क्या मिला। तो पता ये चला है कि जनाब वज़ीर आज़म साहब शहबाज शरीफ साहब सऊदी अरब गए हैं, तो मोहम्मद बिन सलमान के साथ इनकी मुलाकात हुई है। मियाँ शहबाज शरीफ साहब की तरफ से उनको एक फ्रेम पेश किया गया शील्ड की सूरत में, जिसमें कहा जाता है कि तरमीम का मुसवदा था जो पाकिस्तान में किसी के पास नहीं है, वो मुसवदा अब भी किसी के पास नहीं है। बहरहाल तरमीम मंजूर हो गई। वो मुसवदा इतना ज़्यादा नादर है, इतना ज़्यादा मिसाली है कि शहबाज शरीफ साहब की तरफ से कहा जाता है कि वो मुसवदा जनाब मोहम्मद बिन सलमान साहब को तोहफे के तौर पर पेश किया गया है। आ जाते हैं पाकिस्तान में सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के इंतखाबात हुए, जिसमें ज़मीर भी जीत गया और पैसा भी जीत गया। यक वक्त ज़मीर भी जीता है, पैसा भी जीता है। इंडिपेंडेंट और प्रोफेशनल ग्रुप के माबैन मुकाबला था, जबकि इंडिपेंडेंट ग्रुप को रिप्रेजेंट करते हैं आसन भून साहब और सबसे बढ़कर आजम नज़ीर तारड़ साहब। ये आसमा जहांगीर का ग्रुप है, तो इसको कुछ लोग इंडिपेंडेंट की बजाय टाउट ग्रुप भी कहते हैं। ये किसकी टाउटी करते हैं इस पर हम ज़्यादा बात नहीं करते। बहरहाल ज़मीर भी जीता है और पैसा भी जीता है। पैसा किस तरह से जीता है कि टोटल कुल 8000 वोटर हैं, तो एक एक को आप बड़े अच्छे तरीके से हुकूमत मैनेज कर सकती है और उनको मैनेज करने की कोशिश की गई और मैनेज कर भी लिया गया। तो लोगों ने पैसा भी कमा लिया और साथ कहा कि सदर का वोट हम आपको दे देते हैं क्योंकि आपने हमारे लिए बहुत कुछ किया है, आपकी खिदमात काबिल तहसीन है, लेकिन दूसरा वोट हमने ज़मीर के मुताबिक देना है। इस तरह से इंडिपेंडेंट ग्रुप के रऊफ़ अता साहब वो जीत गए, वो सदर बन गए, जबकि मुनीर काकर साहब हार गए। इसके साथ साथ जिस तरह से वकला की तरफ से कहा गया था कि सदर का वोट आपका, सेक्रेटरी का वोट हमने अपने ज़मीर के मुताबिक देना है, तो सेक्रेटरी मुंतखब हुआ है हामिद खान ग्रुप का।
تو یہ بھی تحریک انصاف کی بہت بڑی پروفیشنل گروپ کی کامیابی ہے کہ ایسے حالات میں جب پیسہ چلتا ہے، لوگوں کو اٹھایا جاتا ہے، ان کے گھر والوں کو پریشان کیا جاتا ہے، تو پروفیشنل گروپ کے سیکٹری کا اور دیگر عہدیداروں کا جیت جانا بھی بڑی بات ہے۔ اور بات ہم نے کی کہ ضمیر بھی جیتا ہے اور پیسہ بھی جیتا ہے۔ سپریم کورٹ میں مزید 6 جج لائے جا رہے ہیں اور جمعے کے دن یہ فیصلہ کر لیا جائے گا، پارلیمنٹ یہ فیصلہ کر لے گی۔ تو یہ جج صاحبان کہاں سے آئیں گے؟ حکومت ان کو لائے گی، لیکن کیسے جج ہوں گے؟ اور یہ 6 جج صاحبان یہ یحییٰ آفریدی کی مرضی کے ہوں گے؟ حکومت اس پر مجبور ہوگی کہ یحییٰ آفریدی صاحب جن کا نام دیں گے، جوڈیشل کمیشن جو بن چکا ہے اس میں یحییٰ آفریدی صاحب جن کے نام رکھیں گے انہی کو فائنل کرنا حکومت کی مجبوری بن جائے گی۔ بہرحال اب تک حکومت یہ سوچ رہی ہے کہ ہم اپنے 6 ہم خیال جج لے آئیں گے، لیکن یہ جج صاحبان جو آئیں گے 6 آئیں گے، 23 تعداد ہو جائے گی، یہ سارے کے سارے یحییٰ آفریدی کی مرضی کے ہوں گے، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ 2 ایڈ ہاک جج صاحبان اپنے گھروں کو چلے جائیں گے۔ آج مقدمات کی تعداد 60,000 کے قریب ہے، تو ان مقدمات کی خاتمے کے لیے اگر مزید جج بھی بھرتی کرنا پڑ سکتے ہیں تو ضرور کر لینے چاہیے، لیکن کنسنسس ہو تو بہت بہتر ہے۔ جس طرح سے یہ ترمیم لے کے آئے تھے، آئینی بینچ بنایا جا رہا تھا، اب آئینی بینچ کی ضرورت نہیں رہی، وہ بے معنی ہو گیا ہے، لا حاصل ہو گیا ہے، کیونکہ سپریم کورٹ کا فل کورٹ ہوا، اس میں فیصلہ کیا گیا کہ جلد مقدمات کی سماعت کے لیے، ان کے خاتمے کے لیے کیا کچھ کیا جانا ہے۔ جس طرح سے منصور علی شاہ صاحب کی طرف سے گزشتہ سال ایک پلان دیا گیا تھا، ایک لائحہ عمل دیا گیا تھا، اسی پر عمل کرتے ہوئے سپریم کورٹ اب مقدمات کا جلد فیصلہ کرنے جا رہی ہے۔ اگر مقدمات کا جلد فیصلہ ہو جاتا ہے، جیسے بھی ہو جاتا ہے، تو پھر اس آئینی بینچ کی ضرورت نہیں رہ جاتی۔ رانا ثناء اللہ صاحب اور جواد احمد صاحب یہ کوئی اداکار ہیں، فنکار ہیں، گانا گاتے ہیں، ان کی طرف سے کہا گیا کہ عمران خان کو مجھ سے سب سے زیادہ خطرہ ہے، میں عمران خان کا سب سے بڑا حریف ہوں، میں عمران خان کا سب سے بڑا مخالف ہوں۔ اور رانا ثناء اللہ کی طرف سے کہا گیا کہ منصور علی شاہ اور منیب اختر کو آئینی بینچ کا اس لیے حصہ نہیں ہونا چاہیے کہ وہ متنازع ہیں، اور یحییٰ آفریدی کو اس لیے حصہ نہیں ہونا چاہیے کہ وہ غیر متنازع ہیں، تو امین الدین کو حصہ ہونا چاہیے کیونکہ وہ متنازع ہیں۔ اس طرح کا رانا ثناء اللہ کی طرف سے بیان دیا گیا ہے۔ تو ان دونوں کے لیے ڈاکٹروں نے یا ماہر نفسیات نے سجیسٹ کیا ہے کہ ان کی تنی میں 14 ٹیکے لگائے جائیں، کیونکہ جس طرح کی یہ باتیں کر رہے ہیں ہو سکتا ہے کہ ان کو کسی ایسے کتے نے کاٹ لیا ہو جس کے بعد بندہ ایسی باتیں کرنا شروع کر دیتا ہے۔ تو اگلی خبر کی طرف آ جاتے ہیں۔ اسحاق ڈار کی طرف سے اعتراف کر دیا گیا ہے کہ ہم نے سازش کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ سسٹم کو ڈی ریل کرنے کے لیے سازشیں کی گئی ہیں۔ ان کی طرف سے یہ کہنا کہ سسٹم کو ڈی ریل کرنے کے لیے سازشیں کی گئی ہیں، تو سب سے بڑی سازش کس نے کی ہے؟ ان کی طرف سے سازش کر کے عمران خان کی حکومت کا خاتمہ کیا گیا۔ تو انہوں نے کھلے دل کے ساتھ یہ اعتراف کر لیا ہے کہ سسٹم کے خلاف ہم لوگوں نے، کیونکہ سب سے بڑی سازشیں تو انہوں نے کی تھی۔ ان کا بڑا پن ہے کہ اسحاق ڈار صاحب اس کا اعتراف کر رہے ہیں کہ ہم لوگ سازشی ہیں، ہم نے سازشیں کر کے عمران خان کی حکومت کا تختہ الٹا، گو کہ ان کے الفاظ کچھ اور ہیں، بہرحال اس سے مفہوم یہی نکلتا ہے کہ ان لوگوں کی طرف سے سازشیں کی گئیں اور اس کا اعتراف کر لیا گیا۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔